हेलो एंड वेलकम। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लॉर्ड बायरन के बारे में और इनके वर्क्स को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में डिस्कस करेंगे। लॉर्ड बायरन का फुल नाम जॉर्ज गॉर्डन बायरन था और इनको फेमसली क्या बोलते थे, लॉर्ड बायरन। ये पैदा हुए थे 22 जनवरी 1788 में और लंदन में पैदा हुए थे 1788 में। He came from a noble family but faced hardship early. His father was reckless and died when Byron was just a child. तो एक नोबल फैमिली से आते थे, अरिस्टोक्रेट फैमिली से आते थे। इनकी फादर की डेथ बचपन में ही हुई थी। बचपन मतलब ये छोटे ही थे लॉर्ड बायरन जब इनकी डेथ हुई। तो इनको जो है अपनी माँ ने पाला स्कॉटलैंड में और उनने जो है पाला पोसा इसको। मगर बायरन को क्या था कि एक हैंडीकैप था, क्लब फुट था। इसका फुट जो है मतलब पैर जो है जुड़े हुए पीछे साइड थे, तो वो क्लब फुट की प्रॉब्लम थी और जिससे जो है बहुत असर पड़ा, इनकी लाइफ पे बहुत इम्पैक्ट पड़ा इस हैंडीकैपनेस की वजह से। फिर भी लॉर्ड बायरन जो है चार्मिंग थे, इंटेलिजेंट थे, गुड लुकिंग थे और एथलेटिक्स मतलब खेलते कूदते थे अच्छे, मतलब बॉडी बिल्डर ठीक थे वो। और इन्होंने बाद में हारो स्कूल अटेंड किया। हारो स्कूल जो है वहाँ पे इंग्लैंड में था और हारो स्कूल अटेंड करने के बाद कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी चले गए। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से भी पढ़े क्योंकि मैक्सिमम जो है बड़े लोग तो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में ही पढ़ते थे। और उसके साथ जो है उनको विट पता चला, ब्यूटी एंड रिबेलियस स्पिरिट जो है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में ही जो है इनको इनमें आया कि रिबेलियन होना चाहिए। और विट और ब्यूटी जो है इनकी पोइट्री में देखने लगा वहाँ पे और उनके नेचर में ये बिल्ड हो गया। तो ही क्विकली gained fame as a young aristocrat loving a life full of luxury, scandal and intense passion। उसके बाद ये ऐश प्रस्ती वाली जिंदगी, लग्जरस वाली जिंदगी जीने लगे जब ये अरिस्टोक्रेट बने, क्योंकि अरिस्टोक्रेटिक फैमिली से ही थे। थोड़ी परेशानियां आई बचपन में जरूर, बाद में जो है फिर भी बड़ा कुछ जो है पेरेंट्स ने छोड़ा हुआ था उनके लिए, तो लग्जरस लाइफ जीते थे और बड़े अफेयर्स रखते थे। हिज रिलेशनशिप बोथ विद वुमेन एंड पॉसिबली मैन शॉक्ड पोलाइट सोसाइटी। तो ये जो है होमोसेक्सुअल टाइप का, कुछ क्रिटिक्स बोलते हैं ये होमोसेक्सुअल थे, मैन के साथ भी रिलेशन रखते थे और जो ये वुमेन के साथ उसके साथ भी बाइसेक्सुअल थे ये। तो ये उसके बाद जो है इनके अफेयर्स पकड़े गए वुमेन के साथ। तो इनके ये भी माना गया इनकी जो हाफ सिस्टर थी अगस्टा ले, उसके साथ भी इसका रिलेशन था, इंसेस्ट रिलेशन था उनके साथ। तो ये भी रिमर फैले। बहुत सारे रिमर जो है इसके जो लॉर्ड बायरन है इसके अराउंड थे उस लंदन की सोसाइटी में, क्योंकि एक अरिस्टोक्रेटिक फैमिली से था तो लोगों की नज़र तो होती है उन लोगों पे। तो इसके बारे में ये रिमर आए कि इसका अफेयर लेडीज़ के साथ चलता है, इसका अफेयर जो है अपनी हाफ सिस्टर के साथ चलता है जो इसका नाम अगस्टा ले है। तो इस तरह के रिमर वहाँ पे रहे। तो पढ़ा लिखा भी अच्छा था और his lifestyle and sharp criticism of society led to growing controversy. In 1816 he left England never to return। तो जो क्रिटिसिज्म उनको मिलने लगा वहाँ पे सोसाइटी में और सोसाइटी में इनकी पर्सनैलिटी को लेके लोग जज करने लगे, तो उसके बाद ये कंट्रोवर्सी से बड़ा तंग आके तो इन्होंने 1816 में जो है इंग्लैंड ही छोड़ दिया। 1816 में जो इंग्लैंड छोड़ दिया और बोला कि मैं वापस नहीं आऊँगा। He traveled across Europe and East, visiting Italy, Switzerland, and Albania. His travels were as dramatic as his writing. He lived extravagantly and had love affairs and became involved in revolutionary politics। तो जैसे इनकी लाइफ थी मतलब ऐश प्रस्ती वाली लाइफ जीते थे, इसी तरह इनका ट्रैवल भी गया। यूरोप में घूमे, ईस्ट में घूमे, इटली, स्विट्जरलैंड, अल्बानिया, इन कंट्रीज में जो है ये गए और इनकी लाइफ पे इनका जो बड़ा इम्पैक्ट पड़ा इस ट्रैवलिंग की वजह से। अलग अलग लोगों से मिलना और उनकी राइटिंग में बड़ा इम्पैक्ट पड़ा और बड़े ऐश प्रस्ती से जीते थे। लव अफेयर्स इन्होंने रखे थे, बड़े बाहर भी गए तो बाहर भी लव अफेयर्स रखे। तो उसके बाद ये रेवोल्यूशनरी स्पिरिट्स जो है इनमें जागा, एक रेवोल्यूशनरी बनने लगे, बोलने लगे सोसाइटी की नॉर्म्स को, जो भी सोसाइटी में चल रहा था उसके अगेंस्ट ये मतलब बोलने लगे और रेवोल्यूशनरी बनने लगे। बाद में जो है बायरन ग्रेव इंक्रीजली कमिटेड टू आइडिया ऑफ फ्रीडम एंड रेजिस्टेंस। अब बोलने लगे हमें आज़ादी मिलनी चाहिए, रेजिस्टेंस करने लगे। खास करके जो ग्रीक वार थी, ग्रीक वार ऑटोमन एम्पायर के खिलाफ थी, तो वहाँ पे ग्रीक वार में इसने ज्वाइन किया। 1823 ही ज्वाइन द ग्रीक वार ऑफ इंडिपेंडेंस अगेंस्ट द ऑटोमन एम्पायर। ऑटोमन एम्पायर के खिलाफ जो ग्रीक वार चल रही थी तो वो उन्होंने ज्वाइन की 1823।
اور یہ ایک سولجر نہیں تھا، بٹ انہوں نے فنڈز ریز کیے، اپنے ٹروپس بنائے اور انہوں نے گریکس کو سپورٹ کیا. کس نے؟ لارڈ بائرن نے جو ہے اپنی فوج بنا کے گریک کو سپورٹ کیا، بولا کہ ہم جو ہے اوٹومن امپائر کے خلاف ہیں. تو بعد میں ان کی ڈیتھ ہوئی فیور کی وجہ سے 1824 میں مسو لونگی میں، گریس میں ہی ان کی ڈیتھ ہوئی، کیونکہ گریک میں ہی تھے اس ٹائم یہ. تو 36 کی ایج میں، مطلب 36 سال کی ایج میں جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی، اور پورا یوروپ جو ہے ماؤن کرنے لگا، اس کو جو ہے ریسپیکٹ دی، ایک نیشنل ہیرو کی طرح ٹریٹ کرنے لگے، خاص کر کے گریکس اس کو. اور ان نے جو لائف جی ہے وہ ایموشنل، ڈیفینٹ، سپرٹ، انکمپرومائزنگ فریڈم کو جو بڑا سپورٹ کرتے تھے، فریڈم ہونی چاہیے. اور رومانٹک آئیڈیلز اس میں تو دیکھتے ہی ہیں، جو ان کی پوئمز ہے، جو ان کا نیچر تھا، اس میں ہی دیکھتا تھا کہ یہ ایک رومانٹک ٹائپ کے بندے ہیں، اور فری نیس آف ایکسپریشن ان میں تھا. تو ان نے جو ورک لکھے ہیں وہ کرونالوجیکل آرڈر میں تو ڈسکس کریں گے. پہلا ان کا ورک ہے جو ہے 1807 میں، آورس آف آئیڈلنیس. آورس آف آئیڈلنیس جو ہے یہ 19 سال کی عمر میں لکھا، جب 19 سال کا تھا، 19 ایئرس کا تھا. اور اس آورس آف آئیڈلنیس میں 39 پوئمز ہیں. یہ کلیکشن آف پوئٹری ہے آورس آف آئیڈلنیس، جو انہوں نے ہارو میں بیٹھ کے لکھی، ہارو اسکول میں جو کیمبرج میں پڑھتے تھے اس دوران میں لکھی تھی. یہ سب کلیکشن جو ہے آورس آف آئیڈلنیس ٹائٹل دے کے ان کو نے پبلش کروایا 1807 میں. اس کے بعد آتا ہے انگلش بارڈز اینڈ اسکاٹش ریویورز. انگلش بارڈز اینڈ اسکاٹش ریویورز 7 سے سیدھا 9 آ جاؤ 1809 میں. 1809 میں 2 سال کے بعد جو ہے انگلش بارڈز اینڈ اسکاٹش ریویورز یہ پبلش ہوا. یہ ایک سٹائریکل پوئم ہے، یہ اٹیک کرتا ہے کرٹکس کو اینڈ فیلو پوائٹس کو، اور ان کو انگلش بارڈز بولتا ہے. انگلش بارڈز مطلب انگلش پوائٹ، ان کو یہ کرٹیسائز کرتا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے جو لکھا، یہ لکھا چائلڈ ہیرولڈ پلگرمیج. چائلڈ ہیرولڈ پلگرمیج جو ہے اس میں ان کی جو ہے 4 کینٹوز ہیں. اور چائلڈ ہیرولڈ پلگرمیج جو ہے یہ امپورٹنٹ نیریٹو پوئم بن جاتی ہے اس ٹائم، اور ریفلیکشن کرتی ہے. یہ ٹریول جتنا کرتے ہیں اس کا میلنکلی ینگ نیچر جو ہے ریفلیکٹ کرتا ہے چائلڈ ہیرولڈ پلگرمیج میں. اور اس کے بعد ان کا جو ورک ہے دا گائر جو ہے ان کا 1813 میں ہے. گائر یہ ایک فریگمنٹڈ نیریٹو پوئم ہے، ایسٹ میں یہ سیٹ ہوئی ہے. یہ بھی امپورٹنٹ ہے ایگزام پوائنٹ آف ویو سے، خاص کر کے جموں کشمیر پی ایس سی کے لیے. 1813 میں جو یہ پبلش ہوئی. اس کے بعد دا برائڈ آف ابیڈوس. دا برائڈ آف ابیڈوس جو ہے 1813 میں یہ بھی پبلش ہوئی. یہ ایک رومانٹک ٹریجڈی ہے ان پوئٹک فارم میں لکھی گئی. دا برائڈ آف ابیڈوس 1813 جس دن گائر پبلش ہوئی اسی دوران جو ہے یہ بھی پبلش ہوئی، دا برائڈ آف ابیڈوس 1813. اور اس کے بعد انہوں نے پبلش کیا کورسر. کورسر جو ہے 1814 میں پبلش کیا. یہ پائریٹ رومانس ہے ورس میں، پائریٹ رومانس ہے ورس فارم میں. تو یہ 1814 میں پبلش کیا گیا. اس کے بعد لارا 1814 میں یہ بھی پبلش کیا گیا. کورسر اور لارا جو ہے ایک ہی ایئر میں پبلش ہوا. اور اس کے بعد جو ہے ہیبری میلڈیز. ہیبری میلڈیز جو ہے یہ بھی ایک کلیکشن آف پوئمز ہے. بہت ساری پوئمز جو ہے یہ لکھی گئی. اس میں ہیبری میلڈیز میں آتا ہے شیواکس ان بیوٹی، 1815 میں یہ پبلش کی گئی. اس کے بعد ڈان وان جو ہے یہ انفنشڈ رہا تھا، 1819 ٹو 1824 میں لکھا گیا. 1819 اور 1824 کے بیچ میں ہی لکھا گیا. یہ ڈان وان جو ہے یہ ایک فیمس سٹائریکل نیریٹو پوئم ہے. اس میں 17 کینٹوز ہیں، تو لمبی پوئم ہے بڑی. اس کے بعد جو ہے پروفیسی آف ڈانٹے. پروفیسی آف ڈانٹے جو ہے یہ 1821 میں پبلش کیا گیا. ایک فلاسفیکل اور پوئٹیکل ویژن ہے. اس کے بعد کین جو ہے مسٹری 1821 میں لکھا گیا. یہ پبلش کیا. یہ ڈرامٹک پوئم ہے اور بائبلیکل سٹوری جو ہے یہ ری امیجن کرتی ہے. کین اے مسٹری. اور دا ویژن آف ججمنٹ جو ہے 1822 میں یہ لکھا گیا. اور سٹائر پیراڈائم رابرٹ ساؤدرس لویلسٹ پوئم 1822. یہ تھا ٹوٹل ان کے جو ورکس ہیں کرونالوجیکل آرڈر میں. یہ تو سارے تو نہیں پڑھ سکتے ہیں، جو امپورٹنٹ ہیں وہ ہم پڑھیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے کچھ ان کی خاص پوئٹری، کچھ ان کی خاص پوئمز. تب تک کے لیے